कि ना अम्मा जी को वापस तशरीफ़ ले आते, और जब कहीं जाते ना तो किसी की ड्यूटी लगा देते। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते आप किसी की ड्यूटी लगा रहे थे, मैंने सुन लिया, मैंने सुन लिया। आप फरमाते ड्यूटी लगा के चले गए, मैंने उस बंदे से कहा तूने नहीं जाना, अज मैं जाना है। और इरादा ये था कि अज जाके इस तरह की खिदमत करनी कि अम्मा जी भी आखन खिदमत अज ही हुई है। हज़रत उमर फ़ारूक फरमाते हैं जब वक्त आया मैं चला गया, जाके आहिस्ता आवाज़ से अस्सलाम वालेकुम कहा ताकि भी पता ना चले। फरमाते जाके झाड़ू दिया, ताज़ा पानी भर के लाया, आटा गूंदा, रोटी पकाई, अम्मा जी को जो है ना वो सालन बनाया, सालन बर्तन में डाला, रोटी पकड़ी, अम्मा जी को उठा के बिठाया, रोटी का नवाला तोड़ा, तोड़ के सालन में डबोया, अम्मा जी के होंठों से लगाया। तो साथ ही अम्मा जी कहती आज अबू बकर नहीं आए। हाय हाय हाय, असी पता नहीं कि नकल कर नफरत आई, नफरत आ। हर बंदे ने आज डांग फड़ी, हजूर तो मोहब्बत का दर्स दे के गए थे। और डांग तो उदू फड़नी नहीं जो गल हजूर की इज्जत की आए, उथे डांग है किसी कल नहीं है। अल हुब्बु लिल्लाह वल बुग़्दु लिल्लाह है, यारी भी अल्लाह लई, मोहब्बत भी अल्लाह लई, लड़ाई भी अल्लाह लई। हजरत फरमाते मैं बड़ा हैरान हुआ, इस अम्मा के लिए तो कहते हैं ये नबीना है, तो अगर ये नबीना है तो इसको किस तरह पता है कि अबू बकर नहीं आए। फरमाते मैंने पूछा अम्मा तेन तो नजर आता है? वो कहती आने वाले अल्लाह की इज्जत तो अजमत की कसम मुझे नजर नहीं आता। फरमाते मैंने पूछा फिर तुझे किस तरह पता अबू बकर नहीं आए? तो फरमाते उसने मुंह खोल के दिखाया तो मुंह में दांत ही कोई नहीं था। वो कहती जब अबू बकर आती है ना तो नवाला पहले अपने मुंह में डाल के ना उसको चबा के नरम करते हैं, क्योंकि मेरे मुंह में दांत कोई नहीं है। जब नरम हो जाता फिर उसको मेरे मुंह में डाल देते हैं। आज जब सख्त नवाला होंठों से लगा ना मैं समझ गई अबू बकर नहीं आए हैं। मैं पींग चढ़ा बन गई ते टुट गई मेरिया वंगा। हाँ पुत्र मोहब्बत करो, प्यार वंडो है, नबी इस्लाम ने प्यार सिखाया। शेर वो लेकिन तो गल हजूर की इज्जत की उत्थे कोई प्यार नहीं। हमारा प्यार भी उससे है जो हजूर का गुलाम है, हमारी लड़ाई भी उसी से है जो हजूर का गुस्ताख है। लेकिन आपस च प्यार है, सुनियो आपस च प्यार यार, मोहब्बत आपस च है। तो लिखा है कि वो लिखा है कि जब काफिला रवा दवा होने लगा ना तो जब काफिला रवा दवा होने लगा ना तो आपको तो इजाज़त नहीं मिली, छोटे वीर से बड़ा प्यार था, तो आपने कोशिश की किस चीज़ की कि मुझे इजाज़त नहीं मिली, चलो मैं कुछ करूं कि छोटा भाई इधर ही रह जाए। मोहब्बत बड़ी थी ना। वो लिखा है हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने हज़रत इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को उठा रखा था। अब हाज़िर खिदमत हुई, भाई को लिपटा लिया साथ और उसके कान में को बात कही। जब बात कही ना तो जो बच्चों की आदत होती है ना, इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आपने क्या किया, आप अपनी बहन के पास आ गए। आप बड़ी खुश हुई कि भाई रख लिया मैंने। इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु देख रहे थे, लिखा कि आप भी आगे बढ़े और आपने भी ना इमाम अली असगर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के कान में कुछ कहा, वो फिर वापस आ गए। अब ये बड़ी हैरान हुई कि भाई मैंने तो मार का सर कर लिया था, लेकिन ये इमाम अली असगर तो फिर वापस चले गए, ये क्या हुआ? तो लिखा है कि इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में अर्ज़ करती हैं बाबा ये आपने भाई के कान में क्या कहा है कि वापस आपकी गोद में आ गए? आपने पूछा कि ऐ मेरी बेटी पहले तू बता तूने क्या कहा था? हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की बारगाह में आपकी शहज़ादी अर्ज़ करती हैं बाबा मैंने अपने भाई के कान में कहा था ओ अली असगर तू कैसा भाई है कि बाबा की बहन तो साथ जा रही है और तू अपनी बहन को अकेली मदीना छोड़ के जा रहा है। हाय हाय, जब मैंने ये कहा तो ये मेरे पास आ गए। अच्छा बाबा आप बताएं आपने क्या कहा था? तो लिखा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं मैंने इसके कान में इतना ही कहा था ओ अली असगर तू मदीना ही ठहर रहा है अपनी बहन के पास, वहाँ अगर मैदान करबला में अल्लाह ने तेरे बाबा से 6 माह की कुर्बानी मांग ली तेरा बाबा क्या करेगा? हाँ जी कुछ करिए जरे पुत्र जिन्हें जवान बच्चे बैठे हुए मैं सोच तुहानू दे के चला जी, कल सामना नहीं जी होना है, कोई नमाज ना छो। हाँ
5 ٹائم دی نماز. حضور پیر سید جماعت علی شاہ صاحب دے روزے تے لکھے ہے جان جاتی ہے تو جائے لیکن نماز نہ جائے ہے. سارے بچے نماز پڑھو اور حضور نبی علیہ السلام تے دروشی پڑھیا کرو ہے. رج رج کے حضور نبی علیہ السلام نو یاد کرو. اللہ تڑیاں سارے دیاں خیراں کرے. اللہ تڑیاں پجیاں اکھاں اپنی بارگاہ چ قبول فرما لے. حضرت جی پتہ کیا ہے، صرف کتاب پڑھ لینا ایک علیحدہ بات ہے، عالم ہونا ایک علیحدہ بات ہے. حضرت جی ٹھیک ہے جی، عالم ہونا ایک علیحدہ بات ہے. اچھا اب ہمارا عقیدہ ہے کہ انبیاء کے بعد سب سے افضل ترین ذات حضرت سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ، پھر حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ، پھر حضرت عثمان غنی رضی اللہ، پھر حضرت مولا علی مشکل کشا رضی اللہ عنہ. ٹھیک ہے جی، یہی ہے نا. اچھا ایک ہوتا ہے فضیلت، ایک ہوتی ہے افضلیت. اب یہ جتنے بھی نیٹ پہ نام نہاد اسکالر بیٹھے ہیں نا، جنہوں نے نہ کتابیں پڑھی ہیں، نہ انہوں نے مدرسے کی دالیں کھائی ہیں، نہ انہوں نے مسجدوں میں جھاڑو دی ہیں، ان کو کیا پتہ دین کیا ہوتا ہے. اب مثلا علماء بیٹھے ہیں، ایک ہوتی ہے فضیلت، میں آپ کو بات شاید سمجھانے میں کامیاب ہو جاؤں. ایک ہوتی ہے فضیلت، ایک ہوتی ہے افضلیت. اچھا اب جناب صدیق اکبر کے لیے بھی بڑی روایات ہیں، مولا علی کے لیے بھی بڑی ہیں، حضرت عمر فاروق کے لیے بھی بڑی ہیں. لیکن حضور نبی علیہ السلام کے ایک صحابی ہیں حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ. یہ نہ حضرت ابوبکر کے لیے، نہ حضرت عمر کے لیے، نہ حضرت عثمان کے لیے، نہ حضرت مولا علی مشکل کشا کے لیے. حضور نبی علیہ السلام نے حضرت سعد بن ابی وقاص کو فرمایا اے سعد تجھ پر میرے ماں باپ فدا ہوں. نہ حضرت ابوبکر کو کہا، نہ حضرت علی کو کہا. اس کا مطلب ہے کل کو کوئی اسکالر یہ حدیث پڑھ کے پھر کہے گا نہیں حضرت سعد بن ابی وقاص آریان الافضل نے، کیونکہ یہ بات تو صرف نبی علیہ السلام نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے لیے کہی ہے. ٹھیک ہے جی، یہ ہوتا ہے اسکالر. اور ایک ہوتا ہے عالم. حضرت عالم کو پتہ ہوتا ہے یہ جو بات ہے یہ کیوں تھی، یہ کیا تھی، اس کی کیا وجہ تھی، اس کا پس منظر کیا تھا، اس کے حوالے سے محدثین کی کیا کیا آراء ہیں، یہ حکم اس حکم نے منسوخ کر دیا. کیونکہ آج کل حضرت جی نیٹ پہ ایک بہت بڑا فتنہ ہے جس کا نام ہے انجینئر. ٹھیک ہے جی، بہت بڑا فتنہ ہے حضرت جی. اس نے سامنے بخاری تو کیا، آپ کو کیا پتا کہ وہ سارا کچھ بخاری سے کہہ رہا ہے حضرت. ہم نے تو کئی بار اس کو دعوت دی ہے کہ بھائی جی تو ایسا ہی سچا ہے تے آ جا، تیرا کمرہ، تیرے سوال، تیرے جواب، نہ تین کو بول روکنا والا، نہ تین کو ٹوکنا. کسی نے آنا اس طرح سامنے حضرت، پھر کچھ تو کوئی بول تو پھر کچھ ہم بھی بولتے ہیں. تو پھر نہ دودھ کا دودھ ہوا، نہ پانی کا پانی ہوا، تو بات کرنا حضرت. پھر ہم اس کو بتائیں گے کہ داتا صاحب کیا ہیں حضرت، پھر ہم اس کے بتائیں گے کہ حضرت جی یہ بابے ہوتے کیا ہیں حضرت. اس لیے پتر اپنا اپنا ایمان بچاؤ. آج بہت فتنے ہیں حضرت جی، بہت فتنے ہیں. اللہ کا شکر ہے یہ بالکل جو ہے نا وہ اللہ آپ سب کو سلامت رکھے، اللہ سب کو اپنی حفاظت میں رکھے، اور اللہ ہم سب کا آنا اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. وما علینا الا البلاغ المبین. اللہ علیہ وصحبہ وبارک وسلم. یا اللہ انہاں بچیاں نے بابا جی دی یاد چا محفل سجائی ہے، ادا ثواب بابا جی دے نام آیا مال چ پیش، بابا جی دی روح نو پیش کرنے قبول فرما لے. نبی علیہ السلام دی ساری امت دے نام آیا مال چا دا ثواب درج ہو. اللہ سب تے رحم کر، سب تے فضل کر، سب تے کرم کر. یا اللہ جو کیا قبول فرما لے، جو نہیں کہہ سکے اللہ بغیر کیا ہی رحم تے کرم فرما دے. جب ہو دم واپسی یا اللہ لب پہ ہو لا الہ الا اللہ محمد رسول.